अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को सिर्फ बालिग लोग ही देखें। प्यारे दोस्तों, बात कुछ यूं है कि बहुत ही ठंड का मौसम था, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आ रहा था। तहज्जुद के वक्त मौलवी साहब मस्जिद की जानिब रवाना थे। बिस्मिल्लाह पढ़कर उन्होंने मस्जिद का दरवाज़ा खोला। जैसे ही वो मस्जिद में दाखिल हुए तो उन्हें मस्जिद के बरामदे पर कोई शख्स चादर ओढ़े लेटा हुआ दिखाई दे गया। मौलवी साहब हैरान हुए और उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन वो उठा नहीं। मौलवी साहब ने फिर उसे दोबारा से उठाया और कहा, उठो भाई, यहाँ क्यों सो रहे हो। मौलवी साहब का इतना कहना था कि उसने अपने चेहरे से चादर हटा ली। मौलाना साहब हैरान रह गए। उन्होंने देखा कि 15 से 16 साल की लड़की सहमी सहमी सी बैठी है, बाल बिखरे हुए हैं, मुंह पर ऐसे निशानात थे जैसे किसी ने मारा हुआ हो। उसका पूरा जिस्म जख्मों से भरा हुआ था। प्यारे दोस्तों, ये लड़की कौन थी, इसके साथ क्या मामला हुआ था जो ये मस्जिद में सो रही थी, ये तमाम तर वाक़या आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आपने करना क्या है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। इससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब ने हैरत से उस लड़की को देखते हुए पूछा, बेटा तुम कौन हो और यहाँ क्यों बैठी हो। वो लड़की डर गई और कुछ ना बोली। मौलवी साहब ने फिर पूछा तो वो लड़की फिर थोड़ी देर बाद बताने लगी कि मेरा नाम किरण है और मैं हारूनाबाद के एक गांव से आई हूँ। मौलाना साहब ने कहा, ठीक है बेटा, मगर तुम यहाँ क्यों बैठी हो। लड़की बोली, मौलवी साहब, हमारे गांव में मेरे भाई से कोई बड़ा गुनाह हो गया जिसके बदले में पंचायत ने मुझे बदले में देने का फैसला किया। मैं इस बात के लिए तैयार नहीं थी। घर वालों ने मुझे बहुत मारा, लेकिन मैं ना मानी और वहाँ से भाग आई और मस्जिद में आकर पनाह ले ली, क्योंकि ये तो अल्लाह का घर है ना, यहाँ से तो कोई नहीं निकाल सकता। मौलवी साहब लड़की की बातें सुनकर सोच में पड़ गए। उन्होंने सोचा कि इसको यहाँ रखना ठीक नहीं होगा। फिर उन्होंने कहा, बेटी तुम खुद को इस चादर में लपेट लो और मेरे साथ चलो। लड़की ने ऐसा ही किया। लड़की के पास एक छोटी सी गठरी थी, उसने उसको भी उठा लिया। मौलवी साहब अपने उसे घर ले गए। घर में उनकी बीवी और एक बेटा रहते थे। फिर मौलाना साहब ने अपनी बीवी को तमाम वाक़या बता दिया और मौलाना साहब ने अपनी बीवी से कहा कि ये अब हमारे साथ रहेगी और हम इसका अपनी बेटियों की तरह ख्याल रखेंगे। बीवी भी रहम दिल इंसान थी, इसलिए बीवी ने शोहर की हाँ में हाँ मिला दी। मौलवी का बेटा भी वहीं मौजूद था। उसने जब लड़की को देखा तो उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा। फिर रात के वक्त मौलवी साहब की बीवी उनसे कहने लगी, जी आपने इस नौजवान लड़की को इस घर में रखा तो है, मगर कल को कुछ हो गया तो तुम्हारी इज्जत का क्या होगा। तो इससे तो बेहतर यही है कि इसका निकाह हम अपने बेटे से करा देते हैं, यानी अहमद से कर देते हैं, ताकि समाज में हमारी इज्जत बनी रहे। मौलवी साहब को अपनी बीवी की बात बहुत पसंद आई। मौलवी साहब ने अहमद और किरण को अपने कमरे में बुलाया और कहा, बेटा अब मुझे किरण बिटिया को यहाँ रखने पर कोई एतराज़ तो नहीं, लेकिन लोग 100 तरह की बातें बनाएंगे। अगर तुम दोनों राज़ी हो तो मैं तुम्हारी शादी करा देता हूँ। अहमद तो पहले से शादी के लिए मान चुका था और किरण भी शर्मा गई और मान गई। फिर मौलाना साहब ने कहा कि मैं तुम दोनों की शादी कुछ दिनों में सादगी से करा दूंगा, क्योंकि इस्लाम में सादगी को पसंद किया जाता है। 2-3 दिन के बाद घर में शादी के हवाले से छोटी छोटी तैयारियां की जाने लगी। फिर कुछ दिन के बाद मोहल्ले वालों की मौजूदगी में सादगी से उनका निकाह करा दिया गया। निकाह हंसी खुशी हो गया। किरण को कमरे में ले जाकर बिठा दिया गया। जो गठरी उसके पास थी उसने उसे ले जाकर अपने कमरे के एक कोने में रख दिया। फिर अहमद कमरे में आया और अहमद ने किरण के हुस्न की खूब तारीफ़ें की। उसे मुंह दिखाए की रस्म में एक गिफ्ट भी दिया। अचानक अहमद की नज़र उस गठरी पर पड़ी। अहमद ने कहा, किरण इसमें क्या है। किरण ने फौरन उस गठरी को अपने सीने से लगा लिया और कहा, इस गठरी को मत छूना,
تمہیں قرآن کی قسم تم اسے کھول کر نہیں دیکھو گے اور نہ ہی اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرو گے۔ یہ سن کر احمد حیران ہو گیا، لیکن اس نے کرن سے وعدہ کیا کہ وہ کبھی بھی اس گٹھری کو کھول کر نہیں دیکھے گا، کیونکہ وہ کرن کو بہت چاہتا تھا، اس کی خوشی کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اس لیے اس نے کرن سے وعدہ کر لیا۔ وقت ایسے ہی بیتتا چلا گیا۔ کرن کو احمد کے گھر والے اور احمد بہت پیار کرتے تھے، اس کا خیال رکھتے تھے۔ کرن ہر صبح جلدی اٹھ جاتی اور نہ جانے کدھر چلی جاتی تھی۔ احمد کچھ پریشان سا ہو گیا کہ آخر یہ جاتی کہاں ہیں اور اپنے ساتھ ہمیشہ گٹھری بھی لے کر جاتی ہے۔ ایک دن احمد جلدی سے اٹھ گیا اور اس نے کرن کو پھر باہر جاتے ہوئے دیکھا تو اس نے سوچا کہ کیوں نہ آج میں کرن کا پیچھا کروں اور دیکھوں کہ آخر یہ جاتی کہاں ہیں۔ اس نے کرن کا پیچھا کر لیا۔ کرن نہر کے قریب پہنچی اور اس نے گٹھری کھولی اور گٹھری میں سے ایک چیز نکال کر نہر میں پھینک دی۔ احمد نے جب یہ چیز دیکھی تو اس کے ہوش اڑ گئے اور وہ غصے میں آ گیا۔ جب کرن آئی تو اس نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور کرن سے غصہ ہونے لگا، کہنے لگا، کیا کمی رہ گئی تھی میری محبت میں نے سب کچھ دیکھ لیا ہے، بتاؤ یہ سب کیا ہے؟ کیا یہ سب سچ ہے جو آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا؟ سچ سچ بتاؤ۔ کرن اس کے پیروں میں گر گئی، معافیاں مانگنے لگی اور کہا، خدا کے لیے مجھے مت چھوڑنا، مجھے معاف کر دیں، میں تمہیں آج سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی، میں تم سے ایک بات نہیں چھپاؤں گی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن احمد کا ان آنسوؤں پر کوئی اثر نہ ہوا۔ احمد کہنے لگا، کرن جب تک تم مجھے تمام سچ نہیں بتا دو گی تب تک میں تمہاری بات پر یقین نہیں کروں گا، مجھے تمام سچ جاننا ہے۔ اس کے بعد کرن کچھ بتانے کے لیے راضی ہو گئی، کہنے لگی کہ میرا تعلق ایک غیر مسلم برہمن گھرانے سے ہے، مگر میں ایک مسلمان لڑکے کے محبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے تھے اور ہماری شادی ہو گئی تھی۔ میرے گھر والے اس سے شادی کرنے پر بالکل راضی نہ تھے، لیکن میں نے اپنے گھر والوں کی ایک نہ سنی اور لڑکے کے کہنے پر کرن نے مسلمان سے شادی کر لی۔ لڑکے کے گھر والے مجھے بالکل پسند نہیں کرتے تھے۔ ایک دن میرا شوہر گھر کے کام کے لیے باہر گیا ہوا تھا۔ کئی دن بیت گئے کہ اچانک میرے سسر میرے کمرے میں داخل ہوئے، کہنے لگے، چلو تم اپنا تمام سامان پیک کر لو، تمہارے شوہر کا فون آیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اسے وہیں پر کام مل گیا اور تم اس کے پاس چلی جاؤ، تمہارے شوہر نے تمہیں اپنے پاس بلا لیا ہے۔ یہ سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی، میں خوشی خوشی اپنا سامان لے کر چل پڑی۔ وہ مجھے گھر میں لے آیا، لیکن وہاں میرے شوہر نہیں تھے۔ انہوں نے بولا رات کو آ جائے گا، لیکن یہ رات کو بھی نہ آیا۔ جب میں نے سسر سے پوچھا تو وہ مجھے الٹا سیدھا بات کرنے لگا۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور بیڈ روم پر لے گئے۔ اس نے میرے ساتھ زبردستی کی۔ میں اس سے بچنے کی بہت کوشش کرتی رہی، لیکن میں اکیلی تھی، کب تک اس سے بچ پاتی؟ اس نے کمرہ بند کیا اور میرے ساتھ زیادتی کی اور میرے ساتھ زنا کاری کر لی۔ کئی دنوں تک ایسا ہی معاملہ چلتا رہا۔ جب کچھ دن بعد اس کا دل بھر گیا تو اس نے مجھے ایک کوٹھے پر بیچ دیا، پھر وہاں پر بھی میرے ساتھ زنا کیا جانے لگا۔ میں جانتی تھی کہ یہ سب کچھ مجھے میرے دیوتاؤں کے ناراض ہونے کی وجہ سے مل رہا ہے، کیونکہ میری ماں مجھے سمجھایا کرتی تھی کہ تم نے بہت غلط کیا، تجھے اس کی سزا ضرور ملے گی، اور مجھے ایسا ہی لگتا تھا کہ میرے بتوں کی وجہ سے مجھے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ ایک دن وہ سارے لوگ سو رہے تھے کہ مجھے بھاگنے کا موقع ملا تو میں وہاں سے بھاگ نکلی۔ وہاں کی ایک عورت نے مجھے پکڑا اور شور مچا دیا، لیکن میں چھپتے چھپاتے بھاگ نکلی اور جھاڑیوں میں چھپ گئی۔ اس کے بعد مجھے ایک مندر کی گھنٹی کی آواز آئی، اس مندر میں آ گئی، پھر میرے اندر بدلے کی آگ جلنے لگی۔ میں نے سوچا کہ میں ایک مولوی کے لڑکے سے شادی کروں گی، اس کا بچہ پیدا کروں گی اور اسے ہندو بناؤں گی۔ اس کے بعد جب وہ لوگ مجھے نہ ڈھونڈ پائے تو میں مسجد میں آ گئی، پھر آپ کے ابا جی مجھے گھر لے آئے اور آپ سے میرا نکاح کروا دیا۔ اس وقت میرے اندر بدلے کی ہوس جاگ اٹھی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ جلدی سے جلدی اولاد پیدا ہو جائے، مگر میری کوشش ناکام رہی۔
میں آپ سے چھپ کر ہر ہفتے اپنے بتوں کی پوجا کرنے اس نہر کے کنارے جاتی تھی، لیکن آپ کے گھر والوں کی پیار کی وجہ سے میرا دل پگھلتا چلا جا رہا تھا۔ مجھے اس بات کا احساس ہو رہا تھا کہ ہر مسلمان ایک جیسا نہیں ہوتا، لیکن میری طبیعت خراب ہوئی تو اس روز آپ کے امی ابو کی محبت نے میری سوچ ہی بدل ڈالی۔ پھر اس کے بعد میں نے نماز پڑھنا شروع کر دی، قرآن بھی سیکھنا شروع کر دیا۔ آج میں سچے دل سے مسلمان ہونا چاہتی ہوں، اس لیے میں نے ان چیزوں کو نکال کر نہر میں پھینک دیا۔ یہ سب باتیں سن کر پہلے تو احمد کو بہت غصہ آیا۔ اس نے کہا کہ تم نے مجھ سے گناہ کروایا، ایک مسلمان ایک غیر مسلم سے شادی نہیں کر سکتا، انجانے میں مجھ سے گناہ ہو گیا۔ کرن ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی کہ تم مجھے معاف کر دو۔ وہ رونے لگی تو احمد کے کرن کی آنسوؤں میں سچائی نظر آئی۔ اس نے کرن کو کلمہ شہادت پڑھایا اور اس کی تمام غلطیاں معاف کر دی اور اسے اپنی بیوی کے روپ میں قبول کر لیا، کیونکہ پیارے دوستوں وہ جانتا تھا کہ اللہ جب چاہے تب اسے ہدایت دے سکتا ہے۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھی اور دل اللہ کی گواہی دے رہا تھا۔ پیارے دوستوں یہ ایک ایسی عورت کی کہانی ہے جو کہ ایک ایئر ہوسٹس تھی اور اس کا زیادہ تر وقت فلائٹ پر گزرا کرتا تھا، جس کے لیے اسے باہر کے ملکوں کا سفر بھی کرنا پڑتا تھا۔ لیکن کسی فلائٹ کے دوران اسے ایک شخص پسند آ گیا اور اس شخص کو یہ عورت بھی پسند آ گئی، تو دونوں نے بہت ہی جلدی یہ فیصلہ کیا کہ ہم شادی کر لیں گے۔ دونوں شادی کے بندھن میں بندھ گئے اور جب وہ عورت کو پتہ چلا کہ اس کا شوہر بہت بڑا نمازی اور پرہیزگار ہے، اسلام پر چلنے والا ہے، اسلام کی باتیں کرتا ہے، دین کی تبلیغ کرتا ہے اور خود بھی دین پر عمل کرنے والا ہے، لیکن دوسری طرف یہ عورت ایئر ہوسٹس تھی اور بہت سے ممالک میں اس کا آنا جانا رہا کرتا تھا، تو وہ اسلام کے قریب نہیں رہتی تھی، بلکہ یہ زیادہ تر فیشن کرنے والی اور نماز کو چھوڑنے والی اور اسلام کے احکامات پر عمل نہ کرنے والی تھی۔ اس کے شوہر نے شادی کے بعد اس عورت کو بھی دین کی تبلیغ کرنا شروع کر دی۔ ایک روز جب وہ خود فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھا کرتا تو اس کو بھی اٹھانے کی کوشش کرتا کہ تم بھی اٹھو اور اللہ کے سامنے اپنا سر جھکا لو، اسی سے مدد بھی مانگو، مگر یہ عورت کبھی بھی اپنے شوہر کی بات پر کان نہیں دھرتی۔ وقت یوں ہی گزرتا رہا، اس کا شوہر ہمیشہ اسے یہ کہتا کہ اسلام پر عمل کرو، بے شک اسلام تنگی کا نہیں بلکہ آسانی کا دین ہے۔ ہمارے جتنے بھی مسائل ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، تمہارے جتنے کام ہیں، جو بھی مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، یہ اسلام پر عمل کرنے سے حل ہو جائیں گی۔ لیکن یہ عورت اس کی ایک بات نہ سنتی بلکہ ایک کان سے سنتی اور دوسرے کان سے نکال دیا کرتی تھی۔ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ جس بھی نئے ملک میں جاتی وہاں کے کلچر کو دیکھتی اور پھر اس کو اپنانے کی کوشش کیا کرتی تھی۔ اس کا زیادہ تر وقت ملک کے باہر ہی گزرتا تو وہ ان لوگوں کے جیسی ہو گئی تھی اور وہ یہ سمجھتی تھی کہ شاید اسلام دقیانوسی ہے اور وہ اس پر نہیں چل سکتی، اور اب وہ وقت بھی آن پہنچا تھا جب اس کے شوہر نے یہ فیصلہ کرنے کے لیے سوچنا شروع کر دیا کہ اگر اس کی بیوی اسلام پر عمل نہیں کرتی تو وہ اسے چھوڑ دے گا۔ لیکن اسی دوران جب اسے یہ پتہ چلا کہ اس کی بیوی حاملہ ہو چکی ہے، یعنی پریگننٹ ہے، تو وہ ایک بچے کا باپ بننے والا ہے، تو یہ انتہائی مشکل تھا۔ وہ اپنی بیوی کو چھوڑنا چاہتا تھا، لیکن اب اسے اس بچے کی خاطر وہ ایسا نہ کرنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اس نے ایک بار پھر اپنی بیوی کو سمجھایا کہ دیکھو اب ہم والدین بننے والے ہیں، اب یہ ضروری ہے کہ تم اپنے طور طریقے اور چال چلن کو بدل لو، لیکن اس عورت نے صاف صاف انکار کر دیا۔ تو یہ شخص بھی غصے میں آیا اور اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور کہا کہ جاؤ، اب میرا کوئی تعلق نہیں۔
नाज़िर गिरामी, जैसे ही इस औरत को तलाक हुई तो इसने अमेरिका का सफ़र तय करने का फ़ैसला किया और ये सोचा कि वो अपने बच्चे को अमेरिका में जाकर पैदा करेगी, जिससे बच्चे को अमेरिका की शहरियत भी मिल जाएगी और उसके बाद वो अपनी ज़िंदगी वहीं बसर करेगी। इसलिए वो अमेरिका पहुंची और कुछ ही दिन गुजरे थे कि वहाँ एक शख्स से उसकी मुलाकात हुई जो कि मुसलमान था और वो भी इस्लाम पर अमल करने वाला था। ये औरत उसको रोज़ाना की बुनियाद पर मिलने लगी, लेकिन उसने अपने तौर तरीके नहीं बदले, बल्कि अब तो अमेरिका जाकर उसने शराब नोशी का भी आगाज़ कर दिया था। इसके अलावा सिगरेट तो वो लबनान में भी पिया करती थी, लेकिन अभी सिगरेट में नशा आवर चीज़ें मिलाकर पीने लगी थी, जिससे बच्चे की सेहत पर भी बुरा असर पड़ रहा था। लेकिन जब ये एक और शख्स से मिलने लगी, रोज़ उसके घर आना जाना होने लगा, तो देखा कि वो शख्स भी कुरान मजीद से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, कुरान पढ़ता है, नमाज की पाबंदी करता है। तो एक दिन ये औरत गुस्से में आ गई और उसने कहा कि तुम कुरान क्यों पढ़ते हो? इस कुरान को पढ़ने का क्या फ़ायदा है? तुम नमाज क्यों पढ़ते हो? तुम्हारा रब कहाँ है जिसे तुम सजदा करते हो? तुम उसे देख नहीं सकते और तुम उसकी इबादत करते हो। वो शख्स उस औरत से कहने लगा कि तुम गलत बातें कर रही हो, लिहाजा अपना मुंह बंद कर लो। लेकिन वो औरत बोलती चली गई, यहाँ तक कि उसने अपनी सिगरेट को कुरान पर रखा और कुरान को जलाने की कोशिश की और ये दावा किया कि अगर तुम्हारा रब है तो आकर कुरान को बचा ले। लेकिन उस शख्स ने औरत को रोकने की कोशिश की कि वो अपनी हरकतों से बाज ना आए। नाज़िर गिरामी, ये सिलसिला तो यूं ही चलता रहा और आखिरकार 9 महीने का वो वक्त पूरा हुआ तो बच्चे की पैदाइश के दिन अब करीब आ गए थे। ये औरत जानती थी कि उसके यहाँ एक बेटी पैदा होने वाली है। जब डॉक्टर ने ऑपरेशन किया तो डॉक्टर हैरान रह गए कि बेटी मुर्दा हालत में यूं पैदा हुई कि उसका सर धड़ से अलग था। जब उस औरत को होश आया और उसे बताया गया कि तुम्हारे यहाँ जो बेटी पैदा हुई है वो इस हालत में पैदा हुई है, तो ये चीखने और चिल्लाने लगी और उसको अंदाज़ा हो गया था कि वो जो बेहुरमती किया करती थी, वो जो गुस्ताखियाँ किया करती थी, ये दरअसल उसी का अजाब था। इस औरत ने फौरी तौर पर प्यारे दोस्तों लबनान वापस आने का फैसला किया और वो फौरी तौर पर अगली फ़्लाइट से लबनान वापस आई। अपने शोहर को ढूंढा, जाकर उसको मिली और उसको बताया कि मेरे किए की सज़ा मुझको मिल चुकी है। हमारी बेटी पर अल्लाह ने अजाब नाजिल किया। वो गुस्ताखियाँ, वो बेहुरमती जो मैं किया करती थी, उसका अजाब मेरी औलाद पर आ चुका। बहुत नादिम और शर्मिंदा हूँ। उसका शोहर उसे देखता रहा लेकिन खामोश रहा। उस औरत ने कहा कि तुम परहेजगार थे, तुम मुझे इस्लाम की तरफ बुलाने वाले थे, तुम मुझे राह हक की तरफ दावत देते थे। अब मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि तुम्हारे बताए हुए रास्ते पर चलूँ जो अल्लाह की तरफ जाता है। वो शख्स ये कहने लगा कि देखो, हमारी बेटी के साथ जो हुआ मुझे उस पर गम है और मेरे दिल में इसका दर्द भी है, लेकिन मैं इस बात पर खुश हूँ कि तुम इस्लाम की तरफ रुजू कर रही हो और तुम अपने रब की तरफ रुजू कर रही हो। वो माफ़ करने वाला है। चुनांचे उस शख्स ने उस औरत से शादी की और फिर वो उसके साथ रहा जब तक कि दोनों में से एक का इंतकाल हो गया। नाज़िर गिरामी, ये एक हकीकत है कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के निज़ाम को और उसके मुक़द्दसात चीज़ों को कोई शख्स चैलेंज करने की कोशिश करता है या उस पर सवाल या निशान उठाता है या उनकी बेहुरमती करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने निज़ाम के ज़रिए उस शख्स को ये ज़रूर बताता है कि बेशक वही ज़ात है जो हर चीज़ पर कादिर है। बस हमें ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस्लाम पर सही मानों में अमल करने वाला बना दे और इस्लाम पर सही मानों में चलने वाला बना दे कि हमारी ज़िंदगियाँ, हमारी यहाँ की ज़िंदगी और यहाँ के बाद की ज़िंदगी दोनों आसान हो जाएं। जैसा कि इस्लाम बांटने वाला दीन है, तो हम भी लोगों में आसानियाँ बांटें और अल्लाह के हुजूर सुरखुरू हो जाएं। आमीन।
یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔